बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम हर कले वम तास्टोल तपखपल चैनल खैबर व्लॉग की उम्मीद लरम ची तास्टोल बखे ची चरतम ये अल्लाम खुशाल लरो आबाद लर अल्हम्दुलिल्लाह जहम टीकम नोग्रान कुतुन को मुंग जुर अवान यूनन सदर बाजार तितलु खो अचानक दिलते के बारान होम स्टार्ट शुकुर नच मुंग रातलु नु बारान न वो सिर्फ उरियाज व ओपलार दिलते की डेर ज्यादा खस्ता मौसम शु बारान होम स्टार्ट शु तकरीबन टू वीक शु ची डेर ज्यादा गर्मी शे हुआ नो डेर ज्यादा खलक तंग शे हु दी गर्मे न होम जक ची डेर ज्यादा गर्मी चाहे इस होम ने शुकुल ना चाहे सफर को ले शु ना सुख पल जॉब वगैरह लत ले शु इस होम जाने शुकुल नो अल्लाह पाक शुकर दे ची मौसम डेर जात खुल को और डेर जात यख शो नो ता सुगे चापे रखल को तकते शी डेर जात खुशाल लदी वरता और बाहर से कम स्ट्रीट फूड लगी दली दिनों आई न होम इंजॉयमेंट कई खुंदू न थी अखली नुमुंग हम जूर अवान लग सदर बाजार तमुंग चे द कोर लग लुए वाड़ कम कारू नवी अगब पूरे को जे लुपटे कम दिनों आई तब फी को हम उपू न मावेल ची मौसम होम डेर खुल शु नुखपल कतुन को सरबा हम दा ब्लॉग शेयर कम स्पेशल जे जमुंग कम आउट ऑफ कंट्री जमुंग मुसाफर डू नखवें दीदी नो आगे दबा रहा हूँ दा व्लॉग ज जोड़ों से कची अगर द मुल्क न बाहर भी नो आई डेर जात खुल मुल्क में सके सुख द पिशावरी सुख द कम कम जैन हुए नो जो व्लॉग शेयर कम जैम आगे हम लग खुशहाली की खुल वतन गोरी नो ग्रान के तुन का आई दबा रहा हूँ जोड़ों बाकी से जमुंग कम पे खबर की रू नखवें दी कम नोर मुल्कों को की दी नोर जैनों की दिनों आई दबा रहा हूँ कम नो उस मुंग हम रवानी पमैन को हार्ट रोड वानी नो बारान खुद उम्र तेज सुच उस की देश मुंग सदर साइड तलाड़ नो शू नो मुंग कम ची जुख बाजार राशि रामदास बाजार नो अल्त के बमुंग लुपटी हम पीको तवर को औ तस्तर वहम दाहे व्लॉग शेयर कम नो ग्रान को तुन को दिल के मुंग रो रसी ता सुगुरे मैन को हार्ट रोड दे औ दा चिकम एरिया ता सुगुरे नो दा अर बाप लंडे साइड तलार तलेवा औ दा चिकम दे नो टेक्निकल कॉलेज दे नो दा हम दिल के हम मख के मुंग यो व्लॉग जुड़ करे ओडे रिजात उबा वे सेवरेज सिस्टम छ खराब छ नो कबिया बारान हो मशीन नो चात सुख ते ना एंजॉयमेंट वाले उचा ता मसले दे जोड़ी छ नो दिल के बड़े रिजात उबा वाला अड़वे को अल्लाह शुक्र दे दे अल्लाह सेवरेज सिस्टम ठीक छ वे दे नो कम दाग रोडू नदी सफा दी उबा पिने दी वलाड़े नुजी ग्रहण कुतुन को मौसम को हम डेर खस्ते शो और गेर चापेर तासुक रेस्टोरेंट गोरी दिल के पी एफ सी रेस्टोरेंट के हम खरौनक ते और गेर चापेर ते सुम्र रेस्टोरेंट ही दिया स्ट्रीट फूड शो नो दिन ब्या लुए वाडर डेर जात मजी अखली अगा इंजॉय की खुरी पर बारान के ब्या डेर मजे की नो बारान की स्ट्रीट फूड और खुराकू न हम डेर मजे की और कसोक शॉपिंग की या जी राजी से जरूरत भी कार दपाड़े जिनो ब्या डेर जात खानों की अगा कम कार भी ना खलक डेर पर सकून सरा उकी नो माशाल्लाह दा अल्लाह पाक रहमत वरी की बारान वरी की मौसम डेर खुलिश हो और डेर ज्यादा खस्ता रौनक दे टोल खलक डेर खुशहाल दी वर्ते चिकम पर और ड्रवानी कम गाड़ू की दिलवे वाड़ा इंजॉय की दा मौसम और दी बारान दी खुलान मजी अखली नो ता सोगुरी बारान स्टार्ट दे बिल्कुल द उदरे दो नुम ना अखली खैर जमुंग साइड त नो अल ती सिर्फ उड़ियज वो जिसंग मुंग दी कोहाट रोड साइड तो रू रसी दुन दल ते डेर ज्यादा तेज बारान शो और डेर ज्यादा मजे हो कटिर फंद को नो उस ता सोगुरी मख की जूर अवान ता सुपदी मोटर शीशे का तेज जिस उम्र तेज बारान दे और बाहर माँ वर्त शीशा हूँ मुखे जुल से कची टोल गाड़ी बारान रात लो और दा बाहर ता सुगुरी चिकम दा फ्रूट दी नुदी गरीबानान तो हम मुश्किल से चिकम दी रोड रेडो की दी दा फ्रूट लगो ली दी नुदी ता डेर जात मुश्किल से जक चीसा छत वगैरह ने भी वर्तन ब्या टोल फ्रूट हर से खराब शी वर्त बारान पे वरी गी नुदी खपला पना वाग साइड तो दरे दो फ्रूट हर से प्राते दी बारान ता अल्लाह पाक दी ता हम खैर की नुजी ग्रानु कतुन को तासु हम लग एंजॉय के दा मौसम दा गिर चापे रा माहौल दा दी खल को दा खुशाली हम गोरी स्टोल खलक वर्त वलाड दी दुकानुन न वर्त सु गोरी और दा बारान एंजॉय कई नो तासु हम एंजॉय की मख की जूर रामदास बाजार पूरी चिसिंग रामदास बाजार दूर से ब्या मिलावी नुजी ग्रान कतुन को मैन रामदास बाजार तरो रसीदो औ तसुगुर डेर ज्यादा तेज बारान दे उदल के को आई थिंक चिता कम सेवरेज सिस्टम दे गा हम खराब दे लान दी टूली उबो वलाड़ी दी नु उस प मुंग हम डेर मुश्किल सर बाजार तजु गुर दल के बलक स्टे को लग उदरी गु नु मुंग हम दल ते लग उदरी उतास द माहौल एंजॉय की जे के गाड़ी नमुंग बिल्कुल कु जे दे ने शु बाजार ते ने शु ले डेर ज्यादा तेज बाजारान दे औ पदी रोड बांध तसुगुर टूली उबो दी नु चिल लग हम बारान सबर शिगा बदन न बाजार तजु तसर बदन न व्लॉग हम शेयर कम नुजी संग अचतास तुमा पमाख की वीडियो की उवेल ची स्ट्रीट फूड नखले खंदु नखले नुदल ते के हम ता सुगोरी द चिकन कॉर्न सूप हम दे नु दे न हम माशुमान खंदु नाली औ दा चिकम महामख माशुमान वलाड दी गोरी दी बवारान एंजॉय कई टूल जाने फुल लुंद कड़े दे औ दल ते के दे बारान न खंद ली नु मुंग हम बलाड मल ता सर बाय हम द दिस द ब्लॉग शेयर कम नु द महामख ची कम लाड तर द डबगरी गार्डन ते तली दन
نو جی ڈبگری گارڈنز ہیڈ ٹول میڈیکل کلینک دینو التے کے خلق علاج دا پارے زی نو زدن بازار تزو نو تاثر بزدن بازار ولاگ ہم شیئر کوم نو جی گرانو کتن کو دلتے کی دی شاپ تمنگ رامداس بازار کی رو رسی دا چ کم شاپ دے نو دلتے کی لیسز ہم ملاوی گی او دا لپٹی چ کم لگی دلی دی نو دی دا ہر قسم پی کو ہم کی گی او یو اسپیشل دلتے کی یو عجیب شانتی کی ہے تے ویلے شی چوڑیل نو اغل لپٹی تکے نو ماویل چ پل کتن کو سردا چوڑیل ہم شیئر کم نو تا سبے ہم انجوائے کی دا چوڑیل چ کم دے کی تقریبا ڈیفرنٹ ڈیزائن نے ڈیر زیاد ڈیزائن کی دا چوڑیل کی گی او ڈیر زیاد خکل دا مختلف قسم ڈیزائن دی کی تا سددی دا طریقہ چپکم طریقہ دی دی لپٹی تیا سادر شیائی تدی دا چکم چوڑیل کی ڈیر زیاد زبردست ڈیزائن ہے باقی تا سبار زہ ہم خیم چی کم کم ڈیزائن نے دی پکے آغا ٹول تا سخیم نو چکم ڈیزائن نے دی چی سمر ڈیزائن زیادی گی آئی سر سر دے ریٹ ہم زیادی گی نو چکم سمپل شانتی بھی آئی 100 روپے اخلی بیا چاہیے لگ زیاد ڈیزائن تس کوئی 200-300 اور لاسٹ چکم ددی پرائز دینو آغا 400 پور دا چوڑیل کی نو دا ڈیزائن نے تا سکر ڈیر زیاد زبردست ڈیزائن نے دی چوڑیل کی نو نم خوئی ڈیر عجیبہ دے او بل چکم ڈیزائن نہیں دینو آئی ڈیر زیاد خولی دے لپٹے ور سر ڈیر زیادہ خستے چھو ڈیر فن کئی او گران کتن کو مونگ چی دی کم شاپ تراغل یو نو دی سا خود دیر زیاد ڈیزائن نو دی او دیر زیاد خکولی طریقہ بانی کئی دیر زیاد خبائی و دیر زیاد خکولی دا چوڑیل کل نمار تل بائی تاس تا ویڈیو ہم جوڑم چی تاس دا چوڑیل کم کوئی دی لپٹو تا دا زخپل کتن کو سرا ہم شیئر کم نو مونگ ہم تل تکولو تاس سرے ہم شیئر کم تاس دا ڈیزائنو گو رکم میں چیزا مونگا خوائن دی دی نو آئی بے دیر زیاد انجوائی کی آئی با ہم ضرور راضی او دا بکئی نو دا چی کم شاپ دی دا بالکل تاس رام داس بازار دا چو انٹرسی پا فسٹ کے بدا شاپ تاس تا لیفٹ سائڈ ترازی او دیر زیاد خکولی ڈیزائن دی ور سرا او ډیر زیاد زبردست کول ډیر خبای وو نو ګرانو کتونکو د بازار هم ډیر خاص خوند نشته د ځکه چې مهنګایي ډیر زیات ده عوام ډیر نه راضي شاپینګ نه کوي چې کم صرف ضرورت خاص خاص شنه د خلکو لګي نو آی د پار راضي او باقی تاسو ګوري بازار کې ډیر خاص رش نشته دی هغه وجه ده چې مهنګایي د نو خلک ځان د پار رزق پیدا کی او د شاپینګ وکي نو الله دې رحم پټول ملک کې پټول مسلمانانو دی او کې چې هر کس د خپل هر څه انجوای کی هر څه ځان څه ضرورت وي نو هغه په اسانه سره غستې شي نو تاسو د بهر کباب هم گوری چې ماته سره فرست ویډیو کې د دې اغه خلک چې مل کباب پخېږي نو کباب هم دی باران کې خلک انجوای کوي نو ګرانو کتونکو زه امید لرم چې تاسو ټول به زمونږ نن د رامداس بازار او اسپیشلی دی باران کې دا ولوګ ضرور خوښ شوي که زمونږ ولوګ تاسو خوښ شوي پلیز زمونږ چینل لایک شیر اینڈ سبسکرایب ضرور کړئ تاسو د ټولو ډیر ډیر مننه زمونږ د ویډیو واچ کولو